वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो दोस्त? उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात खैर और आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम लेसन नंबर 6 पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमारे 5 लेसन हो चुके हैं। नूरानी कायदे का ये कोर्स जा रहा है और ये शुरू है और इसका लेसन नंबर 6 जो है आज पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमारे 5 लेसन हो चुके हैं। अगर आप हज़रात हमारे 5 लेसन नहीं देखते तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। आप जाकर पहले हमारे 5 लेसन देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो है बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो जो है आप तक बर वक्त पहुंच सके। नंबर 6 मशक हरक़ात व तनवीन। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, आबा, दाल अलिफ दो ज़बर दन, आबादन। हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, आहादुन। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा, ज़ाल ज़बर ज़ा, आखाज़ा। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, रा ज़बर रा, आमारा। हमज़ा ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, अना। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, बाखी, लाम ज़बर ला, बाखीला। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बारा, रा ज़बर रा, बारारा। ता दो ज़ेर तीन, बारारातिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ, लाम ज़बर ला, जाअला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, आइन ज़बर आ, जामा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हाशा, दाल ज़बर दा, हासादा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हाशा, रा ज़बर रा, हाशारा। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खाशी, या ज़बर या, खाशिया। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खाला, क़ाफ ज़बर क़ा, खालाक़ा। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, खूली, क़ाफ ज़बर क़ा, खूलीक़ा। ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का। रा ज़बर रा, ज़कारा। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, राफ़ा। आइन ज़बर आ, राफ़ा। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, राक़ा। बा ज़बर बा, रक़बा। ता दो ज़ेर तीन, रक़बतिन। शीन पे सू, रा पेश रू, सूरू। रा दो पेश रुन, सूरूरुन। शीन ज़बर सा, फा ज़बर फा, साफा। रा ज़बर रा, साफारा। ता दो ज़ेर तीन, साफारातिन। स्वाद पे सू, हा पेश हू, सूहू। फा अलिफ दो ज़बर फन, सूहूफन। वा ज़बर वा, शीन ज़बर शा, वाशा। क़ा अलिफ दो ज़बर क़न,
وسطا طا زبر طا با زبر با طابا قاف دو زير طين طابق طا زبر طا با زبر با طابا قاف ألف دو زبر قن طابقا طا پشتو و دو زبر ون طوان عين زبر عا با زبر با عابا شين زبر شا عابا شا عين زبر عا دال زبر دا عادا لام زبر لا عادا لا عين زبر عا لام زبر لا عالا قاف دو زير قين علاق عين زبر عا ميم زبر ما عاما دال دو زير عامات عين زر عي نون زبر نا عينا با ألف دو زبر بن عنبا غين زبر غا با زبر با غابا غا زبر را غابارا تا دو پیشتن غابارات فا زبر فا عين زبر عا فاعا لام زبر لا فاعلا قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قاتا را تا دو پیشتم قاطراتم قا پیش او تا زیر تی قوتی لام زبر لا قوتی لا قاف زبر قا دال زبر دا قادا را زبر را قادا را قاف پیش او را زیر ری قوری حمزة زبر أ قوري أ قاف زبر قا سين زبر سا قاسا ميم دو پیش من قاسمون كاف زبر كا با زبر با كابا دال دو زير دين كاباتين كاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن قطوب كاف زبر كا سين زبر سا كاسا با زبر با كاسابا كاف زبر كا فا زبر فا كافا را زبر را كافارا كاف پیش او فا پیش فو کوفو و الف دو زبر ون کوفو ون لام پیش لو با زبر با لوبا تا الف دو زبر دن لوبادن لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا دو زیر تین لوما زاتين لام زبر لا ها زبر ها لا ها با دو زیر بین لا ها بین ميم زبر ما سين زبر سا ما سا دال دو زیر تین ما ساتين نون زبر نا خا زیر قي ناقي را زبر را ناقيرا تا دو زبر تن ناقيراتا وا زبر وا جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجادا وا زبر وا سين زبر سا وسا قاف زبر قا وساقا وا زبر وا قاف زبر قا وقا با زبر با وقابا وا زبر وا لام زبر لا
वाला ताल ज़बर ता वाला ता वा ज़बर वा हा ज़बर हा वाहा पा ज़बर पा वाहा पा हा पेश हू मीम ज़बर मा हुमा जा ज़बर जा हुमा जा ता दो ज़ेर तीन हुमा ज़ातिन हा पेश हू दाल दो ज़बर दन हुदन।